बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जाफर न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई जावेद माही। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो टीम है उसने यानी पार्टी ने मुकम्मल तौर पर इमरान खान की रिहाई के लिए अ, अब अपना लाएमल दे दिया है। यानी तहरीक इंसाफ दोबारा एक्टिव हो गई है और इमरान खान की तहरीक रिहाई के हवाले से वो मैदान में दोबारा आ रही है। इसके साथ मियाँ साहब की अडियाला में इमरान खान के मुलाकात के हवाले से आपने देखा कि गुज़श्ता कुछ दिनों से ये यानी खबरें चल रही हैं, तबसरे हो रहे हैं। तो इस सारे सिनेरियो का अ, सदेबाप जो है, इस सारी खबर का यानी सदेबाप जो है वो किया या पर्दा उठाया चौधरी निसार साहब ने, जो लाहौर में दाता हज़रत गंज बख्श हिजवेरी अली हिजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के दरबार पे मौजूद थे। तो उन्होंने कहा कि वो भी मैं आगे चलकर आपको बताता हूँ। जो एक और पाकिस्तान में जो आप जानते हैं कि इस वक्त सहाफ़त है, अ, उसको कैसे गंदा किया जा रहा है और इतनी सीनियर तरीन सहाफ़ी जो हैं वो अपना बयानिया जो है वो पेश कर रहे हैं, अवाम के सामने रख रहे हैं कि अवाम बेवकूफ़ है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैं आगे चलकर ये भी आपको बताता हूँ। लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। बात शुरू करूँगा पीटीआई के हवाले से, इमरान खान की रिहाई के हवाले से। इमरान खान की रिहाई के लिए जो अब बाकायदा तौर पर तहरीक इंसाफ ने ऐलान कर दिया है, तो उसके साथ अलीमा खान ने जो कल यानी इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा कि इमरान खान को इस वक्त बिल्कुल बिजली से महरूम रखा जा रहा है और उनको अंधेरे में रखा जा रहा है और उधर जिस सेल में वो हैं वहाँ उनको बड़ी तकलीफ पहुँचाई जा रही है। तो उसके बाद अब बात होगी मियाँ साहब के हवाले से। मियाँ साहब नहीं, हमने पहली वीडियो में भी कहा था कि मियाँ साहब ये बहुत बड़ा सवाल है, क्या वाकई जा सकते हैं इमरान खान से मिलने के लिए? क्योंकि उनके पास जो सीट है, ये भी इंकशाफ हुआ है कि जो आरओ था उसको हटाया गया और दूसरा आरओ लाकर उनका रिजल्ट बनवाया गया। तो क्या मियाँ साहब वो सीट वापस करेंगे जो यास्मीन राशिद से उन्होंने जीती है? क्या जो बेगुनाह कैदी पीटीआई के कैद हैं, क्या मियाँ साहब उनकी रिहाई के लिए आवाज़ उठाएंगे? ये सब हमें एक शोशा लग रहा था, ये एक ऐसा झूठा बयानिया लग रहा था जिसे कहते हैं ना ट्रक की बत्ती के पीछे, ये ट्रक की बत्ती लग रही थी। तो अब रिजल्ट चौधरी निसार साहब ने खोला है कि मियाँ साहब किसी किस्म की मुलाकात के लिए नहीं जा रहे। हाँ, ये जब शोशा छोड़ा गया था तो पीटीआई ने कोई रिस्पांस नहीं दिया, तो इससे मतलब भी साफ जाहिर हो रहा था कि इमरान खान से भी कोई ऐसा इनके लिए ग्रीन सिग्नल नहीं है। तो अब चौधरी निसार साहब ने वादे कह दिया है कि मियाँ साहब किसी किस्म की मुलाकात के लिए जो है अडियाला नहीं जाने वाले। ये सारा पता चौधरी निसार साहब ने, वो सीनियर सियासतदान है, तो उन्होंने साफ कर दिया है। अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से मैंने तज़किरा किया कि जो इस वक्त सूरत हाल है, जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, जिस स्टेज पर इस वक्त पाकिस्तान है, जहाँ महंगाई है, बेरोज़गारी है, यानी सियासी अदम इस्तेहकाम है, यहाँ से कंपनियां जा रही हैं। मैंने कल भी एक वीडियो में आपको कहा था कि माइक्रोसॉफ्ट बहुत बड़ी कंपनी थी 25 साल पहले, और उसके बाद अब वो पाकिस्तान से यानी बंद हो गई। तो इस सारे सूरत हाल में जो सहाफ़ी हैं, जो बयानिया पेश कर रहे हैं, जो अपनी स्टेटमेंट दे रहे हैं, वो पाकिस्तान की जो मेन स्ट्रीम मीडिया उस पर बैठकर जो बातें कर रहे हैं, कितनी शर्मनाक और घटिया हैं। क्योंकि वो सीनियर तरीन लोग हैं, वो लिखते हैं। आप नाम मैं ले रहा हूँ, सुहेल वड़ैच की बात कर रहा हूँ। वो पाकिस्तान के टॉप चैनल्स हैं जो, उन पे बैठते हैं, वो कॉलम लिखते हैं, बीबीसी के लिए भी काम करते हैं। लेकिन इस सारी सिनेरियो में जहां उनको राइट कहना चाहिए, हक कहना चाहिए,
وہ ایسے اپنے قلم سے یا اپنے منہ سے ایسے انداز میں گفتگو کر رہے ہیں. ان کے علاوہ اور بھی ہیں پاکستان میں جو غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط کر کے جو ہے اس وقت عوام کے سامنے اپنا نیریٹو رکھ رہے ہیں. عوام بے وقوف نہیں ہے. یقین کریں عوام کا بچہ بچہ اتنی شعور آ چکا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. کیونکہ ہمیں فیلڈ میں جانا ہوتا ہے, ہم لوگوں سے ملتے ہیں, ان سے سوالات کرتے ہیں, اور وہاں سے جو ہمیں رسپانس آ رہا ہوتا ہے, یقین کریں یہ لوگ میڈیا کے اندر چھپ کر کمروں میں بیٹھے ہوتے ہیں, ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ بہر عوام کیا کہہ رہی ہے, عوام کیا سوچ رہی ہے, عوام کو کیسے پتہ لگتا ہے یا نہیں لگتا. ان کو کچھ پتہ نہیں لگتا. کیونکہ اب جو سہیل وڑائچ صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, وہ ڈان نیوز پر تقریباً بیٹھے تھے پاکستان کے یعنی پاکستان میں ٹی وی چینل پر, تو ان کی سٹیٹمنٹ پر آپ توجہ کریں. انہوں نے کہا کہ وائلنس کا اختیار حاصل ہے پاکستان کے آئین میں اسٹیبلشمنٹ کو. یہاں سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں, ایک تو اس ادارے کی طرف یعنی بدنامی کا باعث کہ گالیاں مزید پڑیں اور لوگوں میں نفرت آئے, اور دوسرا یہ اپنی یعنی اپنے منہ سے جو بول رہے ہیں وہ کتنی بھیانک ہے. ان کو یعنی پہلے سوچنا چاہیے تھا, ان کو پہلے سمجھنا چاہیے تھا کہ وہ بول کیا رہے ہیں اور بیٹھے کس پلیٹ فارم پر ہیں. تو اب صاف ظاہر ہے لوگ اپنی رائے کا اظہار سوشل میڈیا پر بھی کر رہے ہیں. انہوں نے یعنی جو ان کے ساتھ اور بھی صحافی ہیں, انہوں نے پاکستان کے جو یعنی اہم ادارہ ہے اس کو بھی یعنی رسوا یا ذلیل کرنے کے لیے اپنی منہ سے اور قلم سے جو ہے انہوں نے ٹھان لی ہے کہ بے عزت کروانا ہے. تو اس طریقے سے ایسے صحافی پاکستان پہ لانچ ہیں. یہ بالکل یعنی چھپے ہوئے تھے اور ان کو موقع ملا ہے. تو پاکستان کی بھلائی یا پاکستان کے مفاد یا اسٹیبلشمنٹ کے مفاد کے لیے ان سے جو سچ ہے وہ سامنے رکھ نہیں سکتے, اور جو یعنی جھوٹ ہوتا ہے اس کو یہ ٹکا کر یعنی میڈیا پہ بیٹھ کر کھلے عام یعنی بولتے ہیں. لوگ اس کو کیسے لے رہے ہیں؟ لوگ ایسے ان کو لے رہے ہیں کہ یہ کمپنی کے ٹاؤٹ ہیں اور انہوں نے جو ہے وہ دھمکی دی ہے. میں یہ لفظ کہہ تو گیا ہوں, لیکن میں ان کے احترام میں, کیونکہ یہ سینئر صحافی ہیں, تو یہ ٹاؤٹ بھی بالکل حذف کرتا ہوں. لیکن جو لوگ رکھ رہے ہیں ان کو بھی نہیں جھٹلا سکتا, کیونکہ ایک تو یہاں پاکستان کے آئین میں کسی جگہ بھی نہیں لکھا کہ کسی کو یعنی وائلنس کا اختیار حاصل ہے. کسی جگہ, بھلے اسٹیبلشمنٹ ہو, بھلے سیاست ہو, کسی بھی جگہ وائلنس کا اختیار کسی کو نہیں ہے. تو اگر ان کا بس چلے تو یہ الیکشن چوری کے حوالے سے بھی کہہ دیں کہ الیکشن چوری کرنا بھی یہ آئینی حق ہے, تو ان کا تو مثال ہی نہیں ہے ان کی. یہ اتنی پروپیگنڈے کے ساتھ, اتنی جھوٹ کے ساتھ اپنی صحافت کو پروان چڑھا بیٹھے ہیں. ان کا لگتا ہے کہ اب پیچھے آنا بھی بڑا مشکل ہے. ان کے علاوہ بہت سے صحافی ہیں, رضوان رضی صاحب بھی ہیں, میں نام لیتا چلوں, عمران شفقت صاحب بھی ہیں, نعیم بخاری صاحب بھی ہیں. ایسے لوگ ہیں جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا ہیں, لیکن بجائے کہ ان کی یعنی تعریف اس طرح سے کر جاتے ہیں کہ وہ پھر عوام میں جو ہے ان کا بولنا جو عوام میں جاتا ہے, پھر کتنی یعنی سوشل میڈیا پر لوگ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں, یعنی یہ گالیاں پڑھواتے ہیں